बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और हमारी नई वीडियो के इंतज़ार में होंगे। तो आपके लिए लाए एक नई वीडियो, बहुत ही कीमती और उम्दा ज़मीन वाली वीडियो। इसमें आपको इंशाल्लाह पॉइंट टू पॉइंट क्लियर किया जाएगा कि ये ज़मीन सस्ती भी है, करामत भी है, मुफीद भी है और साथ में डेरा वगैरह भी मुयस्सर है जो कि आपको दिखाई दे रहा है। और इसकी इंशाल्लाह हम आपको प्राइस भी बताएंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा लो प्राइस में ये आपको मिल जाएगी। और ये किस्तों पर भी मिल सकती है, किस्त वाइज भी आप ये ज़मीन ख़रीद सकते हैं और डाउन पेमेंट के साथ भी आप ये ज़मीन को बाय कर सकते हैं बड़ी आसानी के साथ। इसके कागजात वगैरह बिल्कुल क्लियर हैं। इसके कागजात जो हैं वो कंप्यूटराइज कागजात हैं और पानी मीठा है बिल्कुल। यहाँ पर आपको एक ट्यूबवेल भी दस्तयाब होगा और दूसरा ट्यूबवेल लगा हुआ है लेकिन उस पर वर्किंग नहीं की जाती, लेकिन बोर वगैरह उसका किया हुआ है, उस पर बाकी हर चीज़ लगाई गई है, लेकिन उसके साथ पीटर वगैरह नहीं रखा गया। सिर्फ एक बोर से ही काम लिया जाता है क्योंकि यहाँ पर आपको नहरी पानी भी दस्तयाब होगा। तो इसके लिए जब आपके नहरी पानी दस्तयाब हो तो उस वक्त ट्यूबवेल की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये उनने एक्स्ट्रा काम किया है कि कभी नहरी पानी पूरा नहीं पड़ता तो उसके लिए वो ट्यूबवेल चला कर पानी को पूरा कर लेते हैं, अपनी फसल को सराब करते हैं अच्छी तरह। तो ये जो इसकी हालत आप देख रहे हैं ये भी हम आपको बताएंगे कि ये हालत इसकी क्यों इस तरह दिखाई दे रही है और इसके पीछे क्या रीज़न है। इंशाल्लाह पॉइंट टू पॉइंट हम आपको वीडियो में क्लियर करते जाएंगे। आप लोगों का ने बिल्कुल यहाँ पर रुके रहना और बड़े सुकून से आराम से हमारी वीडियो को देखना और सुनना है, क्योंकि जब आप लोग थोड़ा सा स्किप करेंगे तो आपको फ़ायदा नहीं होगा, आपको समझ नहीं आएगी, आप कोई ना कोई पॉइंट मिस कर जाएंगे और फिर आप लोग इस पूरी बात को समझ नहीं पाएंगे कि इसमें क्या चीज़ दस्तयाब थी क्या नहीं थी। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता चला जाऊं और साथ में अपने नए भाइयों का वेलकम करता जाऊं जो कि इस चैनल पर नए हैं। उनसे रिक्वेस्ट भी है कि मेरे भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और आप लोग इससे फ़ायदा उठाएं। तो मेरे भाइयों, मैं आपको इस वीडियो ज़मीन के बारे में बताता हूं कि यहाँ पर पानी बिल्कुल मीठा है, जो कि पहले बता चुका हूं। यहाँ पर जो रोड आता है, मतलब जो इसमें रास्ता आता है वो पुख्ता रास्ता है, कच्चा रास्ता नहीं है। इसके साथ मेन रोड भी लिंक होता है थोड़ी दूरी पर जाकर, 5 से 10 मिनट की मुसाफत पर पक्का रोड भी लिंक होता है। और इसके बाद ये आपको मैदानी ज़मीन दस्तयाब होगी, मैदानी ज़मीन है। और इसके बारे में आपको बताता जाऊं कि जितनी जल्दी मुझे मेरा भाई ये सेल करना चाहता है वो कहता है कि मैं उतनी ही इसको डाउन करके भी इसको सेल कर दूंगा। कोई ज़्यादा इस में ये नहीं कि वो ज़्यादा पेमेंट रखेंगे। और मेरे भाई जो इसको ख़रीदना चाहते हैं वो जल्दी से जल्दी रब्ता करके इसको बाय कर लें, क्योंकि ऐसी ऑफ़र दोबारा नहीं मिलेगी। बहुत कम चांस होते हैं कि ऐसी ऑफ़र आपको दोबारा मिले। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं आपको और मज़ीद डिटेल इसकी बताता हूँ कि इसके जो कागजात हैं वो कंप्यूटराइज्ड हैं, हमने खुद देखे हैं, बिल्कुल तसल्ली की है। तसल्ली करने के बाद ही हमने ये आपसे बात की है। उसके बाद ये जो आज इसमें हालात दिखाई दे रहे हैं, धान के फसल के बकायात दिखाई दे रहे हैं, ये ठेकेदारों की कमज़ोरी है और ठेकेदारों की नालायकी है। इससे पहले मेरे भाई ने जो ये ज़मीन सेल करना चाहता है उसने सारी की सारी ज़मीन अपनी ठेके पे दी हुई थी। तो ठेकेदारों को समझ नहीं थी कि ये कैसे ज़मीन को बोया जाता है या इसमें कैसे हल वगैरह चलाए जाते हैं या इसकी कैसे केयर की जाती है। तो मेरे भाइयों ने इसका कबाड़ा बना दिया है। इससे पहले ये ज़मीन ऐसी कभी भी ना ज़मीन थी जैसा कि अब आपको ये दिखाई दे रही है, क्योंकि उनकी नालायकी यहाँ पे साफ ज़ाहिर दिखाई दे रही है कि उनने जो धान की फसल के अखराजात हैं उनको जलाया नहीं है, उनको वैसे का वैसा छोड़ दिया जैसा कि वो थे पहले के पहले। और उसके अंदर उनने फ़ौरन ही गंदम काश्त कर दी, जिसकी वजह से गंदम की पैदावार मुतासर होगी। मेरे ख्याल में ये गंदम की पैदावार ना होने के बराबर होगी, क्योंकि इसमें नमकियात की भी कमी है। वो मेरे भाई यूरिया वगैरह डालने के बजाय सस्ते दामों में ज़बरदस्त खाद लेकर डालते रहे हैं, जिसकी वजह से ज़मीन की नमकियात को भी मुतासर किया उनने और इस ज़मीन की नमकियात भी कम हो गई है, जिस वजह से यहाँ पर थोड़ी सी फसल डाउन दिखाई दे रही है। वरना
یہ زمین بہت ہی قیمتی اور عمدہ زمین تھی، کیونکہ میں نے اس زمین کو چیک کیا ہے، جب اس کی مٹی وغیرہ چیک کیا ہے تو میرے بھائی مجھے امید ہے کہ جب اس میں نمکیات پوری کی جائے گی، اس میں اچھی کھادیں وغیرہ کی جائیں گی، اسے ڈرلنگ کروایا جائے گا، اس میں محنت کی جائے گی تھوڑی سی، تو انشاءاللہ یہ آپ کو بہت اچھا رزلٹ دے گی۔ تو میں ساتھ میں آپ کو کلیئر کرتا جاؤں اور چیزیں بھی جو اس میں مزید زمین میں آپ کو دستیاب ہوں گی۔ ڈیرا دستیاب ہوگا، آپ لوگوں کو نہری پانی دستیاب ہوگا، ساتھ میں ٹیوب ویل کا پانی بھی دستیاب ہے، یہاں پہ آپ لوگوں کو بجلی بھی دستیاب ہوگی۔ پانی وغیرہ بتا چکا ہوں کہ سارے کا سارا پانی میٹھا ہے، کھارا پانی آپ کو یہاں پہ دور دور تک کہیں بھی نہیں ملے گا۔ زمین میدانی ہے، ہموار ہے بالکل، کہیں پہ بھی اونچی نیچی یا آگے پیچھے کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے۔ پانی آپ ایک سرے سے لگائیں گے تو دوسرے سرے تک بڑے آرام سے پہنچ جائے گا کسی بغیر دشواری کے۔ تو میرے بھائی ایسی زمین کبھی کبھار ہی ملتی ہیں جو کہ اتنے سستے داموں میں ہوتی ہے، کیونکہ یہ سستے داموں میں ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے جو بھائی ہیں ان کے والدہ صاحب کا اچانک ہی آپریشن کا مسئلہ بن گیا ہے، تو اس لیے وہ یہاں پہ بالکل آپریشن جو ان کا ہونا ہے وہ یہاں پہ نہیں ہو سکتا پاکستان میں آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اتنے اچھے ہاسپٹل نہیں ہیں جن میں بہت زیادہ علاج کیا جائے، بہت اچھا علاج کیا جائے۔ تو میرا بھائی اپنی والدہ صاحب کو علاج کروانے کے لیے یو کے میں جانا چاہتا ہے، کیونکہ ان کا جو علاج کروانا ہے وہ یو کے میں ہی ہو سکتا ہے، اس کے علاوہ کہیں پہ اور کسی جگہ پر نہیں ہو سکتا۔ تو آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ماں سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے، تو اس کے لیے میرا بھائی یہ زمین اپنی ماں پر قربان کرنے جا رہا ہے۔ ان نے کہا ہے کہ ہماری زمین جتنی جلدی ہو سکے سیل کر دیں، اگر کوئی بھائی اس میں سے آدھے سے زیادہ پیسے دے کے باقی پیسوں کی قسط بنانا چاہتا ہے تو وہ بھی بنا لیں، کیونکہ ان کو ارجنٹ پیسوں کی ضرورت ہے، کیونکہ جب ماں پر بنتی ہے تو آپ لوگوں کو پتہ ہے اس وقت کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی، کوئی بھی چیز قیمتی نہیں لگتی ماں سے زیادہ۔ تو اس کے لیے اس میرے بھائی نے اپنی ماں کا علاج کروانے کے لیے یہ زمین سیل کرنی ہے اور یو کے میں جا کر اپنی والدہ صاحب کا علاج کروانا ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ جتنا جلد سے جلد یہ زمین سیل ہو جائے، اس کی والدہ کا آپریشن اتنا ہی جلد سے جلد ہو جائے تو بہتر ہے۔ باقی تو میرے بھائی میں اس کا رقبہ بھی آپ کو بتاتا ہوں اور اس کی قیمت بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ جو میرے بھائی نے پر ایکڑ اس کی قیمت رکھی ہے کہ جہاں کہ جلد سے جلد یہ زمین سیل ہو جائے، اس میں بھی تھوڑی سی کمی ہم اور کروا دیں گے اگر آپ لوگ کہیں تو، لیکن ہمارے خیال سے کمی کا حق نہیں بنتا، کیونکہ ہم بھی انسان ہیں، انسانیت کی خاطر ہم یہ کمی بیشی نہ ہی اس میں کروائیں تو بہتر ہے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے تھوڑے سے پیسے کم کروانے کی وجہ سے اس کی والدہ کے آپریشن میں کوئی مسئلہ یا رکاوٹ نہ آ جائے۔ تو میرے بھائی اس کا جو رقبہ ہے وہ 80 ایکڑ رقبہ ہے، اور میرے بھائی جو اس کی قیمت پر ایکڑ میرے بھائی نے رکھی ہے وہ بالکل ہی مناسب رکھی گئی ہے۔ اگر اس سے بھی ڈاؤن کوئی کہتا ہے تو پھر آپ خود ہی سوچیں کہ اس سے ڈاؤن تو بالکل فری میں ہی دینے والی بات ہے، کیونکہ زمینوں کے ریٹ جو آج کل چل رہے ہیں وہ آپ لوگوں کو بالکل پتہ ہے کہ زمینیں آسمان کو چھو رہی ہیں۔ تو میرے بھائی نے اس کا جو ریٹ رکھا ہے وہ پر ایکڑ اس وقت جو میرے بھائی نے فائنل رکھا ہے 2,10,000 پر ایکڑ۔ ان نے یہ مجھے کہا ہے کہ 2 لاکھ پر ایکڑ میں ہمیں یہ 80 ایکڑ زمین سیل کروا دیں، جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی سیل کروا دیں، تاکہ وہ جلدی سے جلدی یو کے میں جا کر اپنی والدہ صاحب کا ٹریٹمنٹ کروا لے۔ تو میرے بھائیوں، جو بھائی یہ زمین خریدنا چاہتا ہے وہ بھائی ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، واٹس ایپ پر میسج کر دے، صرف کال وغیرہ نہ کیا کرے، ڈسٹرب نہ کیا کرے، جسٹ آپ میسج کر دیں، ہم انشاءاللہ آپ کو جلد سے جلد رپلائی دیں گے اور جتنا جلدی ہو سکا آپ سے رابطے میں آئیں گے۔ میرے بھائی جلد سے جلد رابطہ کرے جس بھائی کو یہ